نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. चलिए आयत नंबर 8 सूरह बुरूज। पीछे के आयतों में क्या देखी हमने? अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं बुरुजों वाले आसमान की और फिर उस दिन की जो वादा किया गया है यानी क़यामत के दिन, और फिर वो शाहिद व मशहूद, और हर चीज शाहिद है और मशहूद है, हाजिर किए जाने वाले भी है, हाजिर होने वाले भी है, और जिनको हाजिर किया गया उनकी भी कसम खाई। फिर एक तारीखी वाक़या बयान किया गया है, तिला अस्हाबुल उखदूद, ठीक है, अन्नारी जातिल वक़ूद इज़ हुम अलैहा क़ुऊद व हुम अला मा यफ़अलून बिल मुमिनीन शुहूद। फिर इसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनु बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। वमा नक़मू, और ना वो गुस्सा हुए, नाराज हुए, मिनहुम उनसे, किन से? अहले ईमान से, इल्ला मगर, अन युमिनु कि वो ईमान लाए, किस पर? बिल्लाही अल्लाह पर, और अल्लाह ताला की सिफात आ रही है, अल्लाह ताला अल अजीज है और अल हमीद, ठीक है। यानी उन्होंने इनसे इसके अलावा किसी चीज का इंतखाम नहीं लिया या किसी चीज से नाराज नहीं हुए कि वो अल्लाह अल अजीज और अल हमीद पर ईमान लाए थे, ठीक है। नक़मू नून काफ मीम से है, और नक़मू के माने क्या है? नाराज होना, गुस्सा होना, ठीक है, और सजा देना, बुरा समझना, तमाम माने आते हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनु बिल्लाहि, यानी वो उन पर नाराज नहीं हुए थे या ना उन पर बिगड़े थे, ना उनको बुरा समझा था। कौन? वो लोग जो उनको सजा दे रहे थे, जो जला रहे थे। फिर इल्ला अन युमिनु बिल्लाह, सिवाय इसके कि वो ईमान लाए अल्लाह, यानी उनका कसूर सिर्फ ये था कि वो अल्लाह पर ईमान लाए थे, और अल्लाह ताला जो अल अजीज है, अल हमीद है। हमीद क्या होता है? हमीद जिसकी हर हाल में तारीफ की जाए। महमूद वो होता है जिसकी आप तारीफ करेंगे तो वो तारीफ के काबिल है, लेकिन हमीद आप तारीफ करो या ना करो वो खुद काबिल तारीफ, हर हाल में तारीफ की जाती है उसकी, चाहे आप खुशी में हो, तकलीफ में हो। तकलीफ में हम क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। तो वो लोग जो थे, जो अल्लाह को मान रहे थे, ईमान ले आए थे, तो उनका बस जुर्म इतना था कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले थे, ठीक है। तो उनको उस ईमान की बिना पर सजा दी जा रही थी, उनको जलाया जा रहा था, ठीक है, सिर्फ ईमान की वजह से। अब आप सोचिए, सूरा कौन सा है? मक्की सूरा। मुसलमानों के साथ क्या हो रहा था? यही कुछ हो रहा था ना, ईमान की वजह से। हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को, अब्बाब रजी अल्लाह अन्हु, क्यों सजा दी जा रही थी? ईमान की वजह से। यासिर, अम्मार रजी अल्लाह अन्हु, तो किस तरह से उनको जलाया जाता था, उनको गरम जलते हुए कोयलों पर लिटा दिया जाता, कोयले बुझ जाते थे, उनकी खाल पिघल जाती थी, right? तो यहाँ पर एक तरह से तसल्ली दी जा रही है, ठीक है। ये आसमान गवाह है, क़यामत का दिन गवाह है, सब गवाही देंगे। अस्हाबुल उखदूद का अंजाम बुरा होगा, जिन्होंने क्या किया? आग भड़काई, उसमें अहले ईमान को डाल दिया, और बैठकर जलते हुए उसका मजा भी ले रहे थे, देख भी रहे थे मोमिनों को जलते हुए। तो ये किस कसूर की वजह से? उनका सिर्फ एक ही यहाँ पर ये चीज बताई जा रही है कि वो ईमान लाए थे, इल्ला अन युमिन, ठीक है। अब देखिए, इतने सारे लोगों को आग में फेंक दिया गया, जला दिया गया, पूरा मास किलिंग हुआ, ठीक है। तो क्या इनको सिर्फ एक ही मौत मिलेगी? इनकी सजा जो होगी, दुनिया में अगर कोई कितने भी लोगों को कत्ल करे तो उसको कितनी सजा मिल सकती? एक मौत, बस। उसके बाद वो मर गया तो खत्म उसकी,
سزا میں. لیکن یہ قیامت کا جو دن ہے نا، یہ عدل کا دن، ٹھیک ہے. انہوں نے جتنے لوگوں کی جان لی ہے، بچوں کی، بوڑھوں کی، جوان کی، مرد کی، عورت کی، سب کو آگ میں ڈال کر انہوں نے جلایا ہے. اور پھر جلا کر وہاں پر اذ ہم علیہا قعود بیٹھ کر نظارے بھی دیکھ رہے تھے. تو ان کو عدل کے ساتھ اس کی سزا ملے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، انصاف کرنے والا. تو یہ تمام چیزیں حساب کا تقاضا کرتی ہیں کہ قیامت آنی چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ اہل ایمان کو ان کے ثابت قدمی کی وجہ سے، ان کے ایمان پر جمے رہنے کی وجہ سے یہ سزا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، کہ وہ اللہ پر ایمان لائے. تو اس سے کیا مقصد ہے کہ اہل ایمان کو تسلی دینا اور ان کو استقامت کی تعلیم دینا. ٹھیک ہے. دیکھیے، دین کی خدمت کرنے والے دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو آزمائشوں سے گزر کر مضبوط ہوتے ہیں، جو مشکلات برداشت کرتے ہیں، اور زیادہ ان کے اندر استقامت آتی ہے اور مضبوطی آتی ہے اور اللہ تعالیٰ کا قرب آتا ہے. دوسرے کون لوگ ہوتے ہیں؟ دین کی خدمت وہ بھی کرتے ہیں جن کو صرف دنیا کا مفاد چاہے. ٹھیک ہے، بچوں کو ہمارے اچھے رشتے آ جائیں، ہماری شہرت ہو جائے، اس لیے ہم یہ جوائن کر رہے ہیں، وہ جوائن کر رہے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں. جب دل میں آتا ہے آ جاتے ہیں، جب دل چاہا چلے گئے. تو یہ نہیں ہوتا ہے، اس سے دین کا کام نہیں ہوتا. تو یہاں پر اہل ایمان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ تمہیں بھی دین کی وجہ سے مشکلات آئیں گی. اگر تم ثابت قدم رہو گے، جم کر رہو گے، سچے رہو گے، تو پھر اللہ کی مدد ضرور آتی. الذی لہ ملک السماوات والارض. الذی، اب الحمید کی ہی صفات آ رہی ہے. وہی ہے ذات جس نے، لہو، جس کے لیے ہے، ملک السماواتی والارض، کیا ہے، آسمانوں اور زمین کی بادشاہت. اللہ ہی وہ ذات ہے جس کے لیے کیا ہے، آسمان اور زمین کی تمام بادشاہت. اور یہاں پر دیکھیں لہو جو ہے نا، یہ پہلے آیا، جار مجرور پہلے آیا، تو یہاں پر اختصاص ہوتا ہے، یعنی خاص کیا جاتا ہے اس کو، تاکید نہیں آتی. یعنی صرف اور صرف آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اسی کے لیے، اللہ ہی وہ ذات ہے اسی کے لیے. پھر کیا ہے، واللہ علی کل شیء شہید. یہاں بھی علی کل شیء پہلے آیا ہے، یہاں بھی تاکید ہے. کتنے بار تاکید ہے؟ تو اللہ ہی ہے جو ہر چیز پر شاہد ہے، گواہ ہے. ٹھیک ہے، علی کل شیء پہلے آنے سے تاکید کیسے ہوتا ہے، ہر چیز، ہر ایک چیز پر وہ گواہ ہے، یعنی وہ دیکھ رہا ہے. اب دیکھیے اس صورت میں کتنے بار شہادت کے تعلق سے آ رہے ہیں، شہید، شہادت، شاہدوں، مشہود، شہود، کتنے سارے لوگوں کی گواہی. تو یہاں پر اب آپ سوچیے کہ یہ اصحاب الاخدود جو تھے، جو خندق جنہوں نے بنائی تھی، اس میں آگ بھڑکائی تھی، اب وہ شعلے بھڑک رہے ہیں، آگ سامنے ہے. اب انسان صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی خاطر، لا الہ الا اللہ کی خاطر اس میں کود رہا. یہ ایمان کی کتنی بڑی طاقت. ابراہیم علیہ السلام کے بھی واقعے میں یہی نظر آتا نا، کہ جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تو وہ صرف کیا تھا، وہ لا الہ الا اللہ کی وجہ سے، اللہ ہی کی خاطر. تو بعض اوقات ایمان کی خاطر انسان کو مختلف قسم کی تکلیفیں، آزمائشوں سے گزرنا پڑتا. اور یہ جو تکلیفیں، آزمائش ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت سے، اسی کی مشیت سے آتی ہے، اسی کے چاہنے سے آتی ہے. اور یہ آزمائشیں انسان کو مضبوط کرتی ہیں، پختہ کرتی ہیں. انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. سورہ زمر میں آتا ہے کہ بے شک پورا پورا دیا جائے گا الصابرون، صبر کرنے والوں. کیا دیا جائے گا؟ اجرهم، ان کے اجر. کیسے؟ بغیر حساب. اور سورہ انسان میں کیا آتا ہے، وجزاهم بما صبروا جنۃ وحریرا. ان کی جزا ہے بوجہ ان کے صبر کی، اور جنت اور حریرا، ریشمی لباس، جنت. تو یہ جو آزمائشیں ہیں، یہ انسان کو مضبوط کرتی ہے، اور اس کی جزا اللہ تعالیٰ کے پاس جنت ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ
इन्नल लज़ीना फतनुल मुमिनीना वल मुमिनात, इन्नल लज़ीना बेशक वो लोग जो फतनु जिन्होंने फितने में डाला, फतनु आजमाइश में डाला या जिन्होंने सताया। फतनु का किससे है? फातानु से। फतना कहते हैं आग में किसी चीज को तपाना। जनरली सोने को आग में तपाने के लिए यह वर्ड आता है। ठीक है, सोने को जब आग में तपाया जाता है उसका मैल कुचैल निकालने के लिए, तो जब उसका आग में तपाकर उसको निकाला जाता है तो कैसा सोना निकलता है? एकदम खालिस, प्योर। ठीक है, तो अल्लाह ताला यहाँ पर क्या फरमा रहे हैं? इन्नल लज़ीना फतनुल मुमिनीना वल मुमिनात, बेशक वो लोग जो तपाए गए, हुँ, आग में डाले गए, आज़माइश में डाला। अब ये कौन डाल रहे हैं? यही अस्हाबुल उख्दूद, ठीक है? तो जिन्होंने आग में डाला, सताया किसको? अल मुमिनीना वल मुमिनात, मोमिन मर्दों को भी और औरतों को भी। औरतों का खास तौर पर ज़िक्र है, ठीक है? तो मोमिन मर्दों और औरतों को जिन्होंने सताया, आग में डाला, तपाया, सुम्मा फिर लम यतूबु नहीं वो तौबा किए, यानी ये काम करके उन्होंने तौबा भी नहीं की। सुम्मा देखिए तराखी के लिए आता है, ताखीर होती है। फा जो होता है एकदम फौरन, यानी उन्होंने मोमिनों को, मोमिन मर्दों और औरतों को सताया, फितने में डाला, आजमाइश में डाला, ठीक है। उसके बाद वो 40 साल जिए, 50 साल जिए। वो जो 50 साल 40 साल है ना, इतना लंबा अरसा भी उन्होंने तौबा नहीं की। ठीक है, तो मलम यतूब, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं फलहुम अज़ाबु जहन्नम। फा यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। फा जो है ना, ये जजाइया है। जजाइया यानी तो उनकी जजा, ठीक है, जजा के लिए, बदला के लिए। तो फलहुम, तो उनकी जजा है या उनके लिए है अज़ाबु जहन्नम, जहन्नम का अजाब। वलहुम अज़ाबुल हरीक, और साथ में देखिए अज़ाबु जहन्नम, जहन्नम में तो सब आ जाता है ना, उसमें आग भी है, उसमें पीप भी है, उसमें खवलता हुआ पानी भी है, सब कुछ है। लेकिन मजीद जलाया था ना इन्होंने, तो मज़ीद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वलहुम अज़ाबुल हरीक़, और उनके लिए जलने वाला अज़ाब है। हरक़ क्या होता है? जलना, तपाना। ठीक है? तो जल देखिए हरीक़ क्या होता है? किसी चीज़ को जलाना, ठीक है? जैसे एक होता है बर्निंग, बर्न क्या होता है? जलना, खुद जल रहा है, ठीक है? यानी जैसे आप रोटी तवे पे रख दिए और वो जल गई, तो ये क्या है? ये जल गया है, ठीक है? बर्न हो गया। लेकिन हरीक़ क्या होता है? सेट ऑन फायर, मतलब उसको जलाना, तपाना, ये एक शदीद हालत है। तो ये जो इंसान है ना, ये खुद हरीक़ बनेंगे, ये खुद क्या बनेंगे? ईंधन बनेंगे। मतलब इनको जब डाला जाएगा ना तो शोले और भड़केंगे, ये ज़रिया बनेंगे आग में और भड़काने का। भड़कना भी आता है ना, ऐसी आग हरीक़ जो खुद भड़क रही है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फ़ा है, ये फ़ा जो है ना ये बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है? अब देखिए इसके बाद की आयत में मोमिनीन की जज़ा के बारे में, लेकिन वहाँ पे फ़ा नहीं, इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति लहुम है वहाँ, लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार ज़ालिकल फौज़ुल कबीर। यहाँ पर लहुम है, हाँ? और यहाँ पर फलहुम, ठीक है? इसको समझ, बहुत बारीक लतीफ़ पॉइंट है यहाँ पर। फ़ा क्या है? जज़ाइया है, यानी नतीजतन, हम बोलते हैं देयरफॉर, इसलिए, ठीक है? तो ये जो फ़ा है ना, ये उसके नताइज के लिए आता है, डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस, ठीक है? यानी ये उन्होंने किया, उन्होंने फितने में डाला मोमिनीन को, तो उसकी सज़ा अज़ाबु जहन्नम और अज़ाबुल हरीक, ठीक है? अब देखिए, ये नतीजे के तौर पर आता है, ये तुमने किया, उसकी ये कमाया, ये उसकी वजह से तुमको ये मिला, ठीक है? अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आयत क्या है? इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और अमल किए नेक, लहुम उनके लिए जन्नातुन जन्नतें। अब यहाँ पर फ़ा नहीं आया, क्यों नहीं आया? हुँ? ऊपर की आयत में मैं आपको क्या बताई, फ़ा जो है वो जज़ाइया होती है। ये किए इसलिए ये सज़ा। यहाँ पर क्यों नहीं आया? यहाँ पर ईमान लाए, अमल किए नेक, इसलिए जन्नत है। ऐसे नहीं आया, इसलिए नहीं आया, फ़ा नहीं आया। क्यों? देखिए जितना भी हम ईमान लाए, जितने भी हम अमल साले कर लें, हुँ? वो जन्नत कमाने के लिए काफ़ी नहीं, ठीक है?
जन्नत हम खरीद ही नहीं सकते, कितने भी नेकियां कर लो। जन्नत तो रहमत है, अल्लाह का गिफ्ट है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात फरमाई ना हदीस में, कोई भी अपने आमाल के जरिए जन्नत में दाखिल नहीं होगा सिवाय अल्लाह की रहमत के। ठीक है, तो अल्लाह की रहमत को आप काउंट ही नहीं कर सकते। जैसे आप एक नेकी करते हैं, अल्लाह ताला 10 गुना सवाब देते हैं। 10 से 700 गुना तक सवाब देते हैं। जिसकी जितनी ज्यादा उसमें नियत इखलास होगा, खुलूस होगा, राइट। आप एक नमाज पढ़ते हैं जमात के साथ, तो 27 दर्जे उसका सवाब, 27 गुना उसका ज्यादा सवाब मिलता है। तो अल्लाह ताला मुसलसिल मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मुसलसिल ये जो हमारे नेकियां है ना, ये क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, right? फिर भी काफी नहीं, फिर भी जन्नत नहीं खरीद सकते। क्यों? क्योंकि हम इधर नेकियां कमाते हैं, इधर गुनाह कमाते हैं, इधर बुराइयां करते हैं, right? लेकिन अल्लाह ताला मुसलसिल हमको उसका बदला देते रहता है, नेकियों का बदला देते रहता है, right? तो ये जो फा है ना, हम्म, अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है, ये फा उसके दायरे से बाहर है, वो फिट ही नहीं होता। ठीक है, तो फा नहीं आया यहाँ, सिर्फ क्या है, लहम, उनके लिए। ठीक है, तो हम डिजर्व भी नहीं करते जन्नत, ये सिर्फ अल्लाह की रहमत से मिलेगा। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार। जो लोग, बेशक जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, तो उनके लिए क्या है, उनके लिए जन्नात है। एक जन्नत की बात नहीं है, कई जन्नात, मल्टीपल गार्डन्स। और जन्नात किससे है, जीम नून नून से है। हम्म? जनीन किसको कहते हैं, जनीन जो बच्चा पेट में होता है ना, वोम में, उसको कहते हैं। जन्ना की मीनिंग होता है छुपा हुआ। जिन क्या है, जिन भी इसी से, जिन भी छुपी हुई मखलूक है ना, इनविजिबल, राइट। तो जनन या जिन, छुप, नजरों से पोशीदा, उसके लिए आता है। ठीक है, तो जन्नत भी कैसी है, जहां पर मिट्टी नजर नहीं आएगी, हर तरफ सब्जा होगा, खूबसूरती होगी, right? तो एकदम लश गार्डन, फुल्ली कवर्ड, पूरे मुकम्मल ढके हुए हैं, किससे, ग्रीनरी से। और एक गार्डन की बात नहीं हुई, एक जन्नत की बात नहीं, जन्नातुन, बहुत ज्यादा। ठीक है, आगे क्या फरमा रहे हैं अल्लाह ताला, तजरी मिन तहती हल अनहार, तजरी जारी है उसके नीचे से, यानी वो जन्नत के नीचे से, यानी वो जो गार्डन मिलेगा उसके नीचे से क्या जारी है, अनहार, नहरें। अब देखिए इंसान की फितरत कैसी है, इंसान इतना कमाता है, इतनी ज्यादा सेविंग करता है, बहुत सारी होती है, लेकिन उसमें जो अहम ख्वाहिश उसकी क्या होती है, कि एक घर हो जाए। हम्म, जरूर एक ना एक उसके दिल में वो ख्याल कहीं बसा होता है कि मुझे घर चाहिए। ठीक है, अच्छा, चलो, घर बन गया, घर के साथ उसको क्या चाहिए, उसको एक गार्डन भी चाहिए, ये उसकी फितरत में है। उसको अपने घर में अगर गार्डन नहीं मिलता तो क्या करते, छोटे छोटे पौधे लगा लेते, प्लांट्स लगाते, कहीं छोटी सी भी जगह है ना, वहां भी कुछ ना कुछ लगा देते, है ये नहीं। हम्म, तो इंसान को ये घर, घर के साथ उसके अतराफ में गार्डन या फिर ग्रीनरी, सब्जा, उसको पसंद है। ठीक है, फिर क्या है, उसको ना नहरें भी पसंद होती हैं। ठीक है, अब चूंकि हमारे ये क्या कहेंगे, हमारे बस में नहीं होता, तो हम इस तरह से सोचते भी नहीं, बाज लोग सोचते भी हैं, बनाते भी हैं। अब जैसे बाहर जो घर होते हैं फॉरेन में, बहुत ज्यादा जगह रहती, तो उनके घरों में होता है पानी का भी, इरिगेशन का भी सिस्टम ऐसे। ठीक है, तो इंसान की ये फितरत में है कि उसको एक वाटर व्यू भी चाहिए। अब जैसे देखिए अपार्टमेंट्स रहते हैं यहाँ पर, अब अपार्टमेंट्स में भी ना क्या करते हैं, कि एक ऐसा व्यू देते हैं जहां पर आपको पानी नजर आए, बीच नजर आए, कोई दरिया है, तो वो जो व्यू जो रहता है ना पानी का, वो सबसे महंगे अपार्टमेंट्स रहते हैं, सबसे महंगे घर रहते हैं। अब देखिए अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत में जो चीजें उसको पसंद है ना, आपने देखे होंगे कि जो खूबसूरत पिक्चर्स रहते हैं ना घरों में लगाते, देखिए खूबसूरत सिनारियो, तो उसमें क्या रहता है, एक घर रहता है और फिर एक बीच रहता है। ठीक है, अब ये जो पेंटिंग्स बनाते हैं, उन्होंने क्या कुरान पढ़ी है, उनको कैसे ये उनके दिमाग में ये आया कि एक घर है, वहां पर एक गार्डन है और एक बीच है या फिर एक समंदर है उसके किनारे। तो ये इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने ये चीजें डाली हैं, उसको ये पसंद है। तो अब यहाँ पर हम दुनिया की और जन्नत की कंपेयर तो कर ही नहीं सकते, लेकिन एक थोड़ा बहुत एक अल्फाज को हम समझने के लिए,
کہ اس کو پسند ہے کہ نہریں جاری ہوں. اب یہاں پہ مین ہے یعنی اس کے نیچے سے مان لیجیے گھر ایک دم بہت ہل پر ہے، اوپر ہے، اونچائی پر گھر ہے، بالا خانے ایک دم اوپر ہے گھر، اور وہاں سے واٹر فالس ہے، نیچے سے پانی بہ رہا ہے. اور یہ جو بہنے کی جو کیفیت ہے نا، تجری مضارع کا صیغہ ہے، یعنی جاری ہے، فلوئنگ ہے ابھی بھی. تو یہ ایک سین کیا بتاتا ہے، ایک حرکت کیا ہوتی ہے، حرکت جو ہوتی ہے نا ایک زندگی کی علامت ہوتی ہے. تو وہ بہت خوبصورت منظر ہوتا ہے. جو پانی بہتا ہے اس کی ایک آواز، اس کا وہ جو سین ہے وہ بہت خوبصورت ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جنات تجری من تحتها الانہار. پھر مزید ذالک الفوز الکبیر، یہ ہے اصل میں بڑی کامیابی. فوز کس کے لیے آتا ہے؟ فوز فازا یفوز، بہت محنت کے بعد جو کامیابی ملتی ہے اس کے لیے آتا ہے. بہت بڑی کامیابی، کبیر ساتھ میں صفت بھی آ رہی. ٹھیک ہے، قرآن میں بہت جگہ آتا ہے نا، فوز المبین بھی آتا ہے. مبین کیا ہے؟ واضح، کلیئر سکسیس، یعنی بس جہنم سے بچ گیا. الفوز الکبیر کیا ہے؟ بڑی کامیابی. الفوز العظیم، یہ بھی ایک عظیم، الٹیمیٹ، یعنی جس میں جنت بھی ہے، ہمیش کی بھی ہے، اللہ کی رضا بھی ہے، سب کچھ. تو یہاں پر مومنوں کی بات کی جا رہی ہے جن کو جلایا گیا. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے کیا کہہ رہے ہیں؟ جنتیں ہیں اور نہریں ہیں، بہنے والی نہریں، اور فوز الکبیر. اس کے برعکس جو لوگ دنیا کی مشکلات سے گھبرا کر دین سے منہ موڑتے ہیں، تو کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے؟ ان بے شک بطش ربی کا، تیرے رب کی پکڑ، لشدید بہت شدید ہے، ضرور شدید ہے. بے شک تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت. بطشا کس سے ہے؟ با تو شا سے. بطشا، بطشا کے معنی ہوتے ہیں سختی سے پکڑنا، مضبوطی سے گرفت کرنا. اب دیکھیے، آپ نے دیکھے ہوں گے بعض لوگ جب ہاتھ پکڑتے ہیں تو کیسے پکڑتے ہیں؟ ان کی گرفت کیسی ہوتی ہے؟ ایک دم کمزور ہوتے ہیں. مصافحہ کرتے ہیں تو کیسے پکڑتے ہیں؟ ایک دم جان ہی نہیں دیتے. اور بعض لوگ کیسے پکڑتے ہیں؟ ایک دم مضبوطی سے. اور اگر کوئی اس کو مطلب شدید پکڑ کرے اس کو انتہائی مضبوطی سے، تو وہ ایک دم انسان کی جان بھی نکل جاتی ہے. تو بطشا جو ہے نا، یعنی سختی سے پکڑنا. تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ اتنی سخت ہے کہ کوئی بچ ہی نہیں سکتا. تو یہاں پر یہ آیت کیا احساس دلا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. ٹھیک ہے، ظلم کرنے والوں کو ڈھیل مل رہی ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ پکڑے گا ان کو تو وہ سخت، وہ پکڑ کیسی ہوگی؟ بطشا، بہت زیادہ سخت ہوگی، کوئی نہیں بچ پائے گا اس سے. اور یہاں پر دیکھیے بطشا جو ہے نا اسم آیا ہے. قرآن میں ایک اور جگہ بھی آتا ہے نا، وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. بطشتم ہے وہاں پر فعل ہے، یعنی تم جب پکڑتے ہو جبارین بن کر. ٹھیک ہے، جبر کرنے والے بن کر. تو تمہاری پکڑ کیسی ہے؟ عارضی ہے، فعل ہے نا. یہاں پر بطشا ہے، ٹھیک ہے، اسم ہے. اللہ کی پکڑ کیسی ہے؟ پرماننٹ ہے، اور بہت زیادہ سخت پکڑ ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انہو ہوا یبدیء و یعید. انہو بے شک وہ، یعنی اللہ تعالیٰ، ہوا وہی، یبدیء پیدا کرتا ہے، بدا یبدی سے، ابدا یبدی، بابی فعل، ابتدا کرنا. تو بے شک وہی ابتدا کرتا ہے، پہلی بار پیدا کرتا ہے. وہ یعید، اور اعادہ، وہی اعادہ کرے گا، یعنی لوٹاتا بھی ہے، دوبارہ پیدا کرے گا. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ دیکھیے کتنے بار اللہ تعالیٰ کے لیے آیا ہے. انہو میں ہو اللہ تعالیٰ، ہوا میں اللہ تعالیٰ، یبدی میں بھی ہوا ہے اندر چھپا ہوا اللہ تعالیٰ، وہ یعید، یعید میں بھی اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے، کبھی آپ نے ایسے انگلش میں دیکھے ہی 4 مرتبہ، یا اردو میں وہ نہیں. اب یہ دیکھیے عربی کی خوبصورتی، اس کو آپ الفاظ میں بیان کر سکتے ہیں، اس کو آپ کوئی بھی ٹرانسلیشن میں کر ہی نہیں سکتے. اس کا ترجمہ کوئی بھی نہیں کر، لینگویج ہی نہیں ہے. تو وہی ذات ہے، صرف اور صرف وہی ذات ہے جو پہلی بار پیدا کرتا ہے اور دوبارہ بھی پیدا کرتا ہے. تو اتنی تاکید ہے.
اور کیا ہے اللہ تعالیٰ کی مزید صفات؟ وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ، اور وہی ہے، پھر سے وہی، الغفور بہت زیادہ بخشنے والا، الودود اور بہت زیادہ محبت کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشنے والا بھی ہے اور محبت کرنے والا۔ تو مغفرت کے جو دروازے ہیں، توبہ کے دروازے کھلے ہیں۔ تو جو ظلم کر رہا ہے، اگر اس کو اپنے گناہوں کا، اگر اس کو اعتراف کر لے، توبہ کر لے، تو اللہ تعالیٰ الغفور ہے، بہت زیادہ بخشنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، مغفرت کس کو کہتے ہیں؟ غفرہ کس کو کہتے ہیں؟ ستر الزم و تجاوز عن، ستر الزم یعنی گناہ کو ڈھانپ دینا، ہم، اور تجاوز عنہ اس سے تجاوز کر، یعنی معاف کر دینا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نہ صرف گناہوں کو معاف کرتا ہے بلکہ ان کو ستر بھی کر دیتا ہے، ان کو چھپا بھی دیتا ہے۔ دیکھیے کسی کے گناہ کھلے ہیں، کھلے پڑے ہیں، ٹھیک ہے، یہ زیادتی کیے، وہ زیادتی کیے، اس کو قتل کیے، اس کو قتل کیے، اتنے بہت سارے گناہ کھلے ہیں، سب لوگ دیکھ رہے ہیں حشر کے میدان میں، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک رسوائی ہے نا، گناہوں کو سب کے سامنے ایک دم کھلا چھوڑ دیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ غفور ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ڈھانپ دیں گے، گویا کوئی دیکھ ہی نہیں سکے گا۔ الغفور، اب آپ ذرا تصور کریے قیامت کا دن، انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہے، اعمال نامہ سامنے ہے، اس کی حالت خوف، گھبراہٹ، پسینے میں ڈوبا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا فیصلہ ہوگا۔ ہم، اللہ تعالیٰ اگر اس دن پوچھ تاچھ کر لے ایک ایک گناہ کے بارے میں، تو وہ تو ہلاک ہو گیا۔ اب ویسی حالت میں اگر اللہ تعالیٰ اس کو، جیسے آتا ہے نا کہ ایک حدیث کا مفہوم آتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اس انسان سے پوچھے گا کیا تم نے یہ گناہ کیے تھے؟ انسان کیا کرے گا؟ اقرار کرے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں نے دنیا میں بھی تمہارے گناہوں کو چھپایا تھا اور آج بھی تمہیں بخش دیتا ہوں۔ اللہ مجعلنا منہم۔ اب آپ سوچئے یہ سن کر اس وقت جو خوف اور گھبراہٹ تھا، تو اس کی جان میں جان آ جائے گی، اس کی سانسیں بحال ہو جائے گی، کتنا سکون ملے گا۔ یہی ہے نا اللہ تعالیٰ کی رحمت۔ تو ہر انسان کیا ہے؟ اس کے اعمال اللہ تعالیٰ کے پاس گروی ہے، کل نفس بما کسبت رہینہ، ہر جان کے، ہر نفس کے اعمال اللہ تعالیٰ کے پاس رکھے ہوئے ہیں، گروی رکھے ہوئے ہیں۔ اب وہ اعمال ہم کو چاہیے تو کیا کرنا ہے؟ اگر جنت خریدنا ہے تو وہ اعمال ہمارا ٹرانزیکشن ہے، ٹھیک ہے، تو وہ کس طرح سے ہو سکتے ہیں؟ نیک اعمال سے، اللہ کی رحمت عمل صالح سے مل سکتی ہے۔ تو یہاں پر جو ایک بات کی گئی ہے بہت اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور ہے، بہت زیادہ بخشنے والا ہے اور محبت بھی کرتا ہے اللہ، ٹھیک ہے۔ ایک حدیث آتی ہے، بہت پیاری حدیث ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ دو ایسے آدمیوں پر تعجب فرماتا ہے، ہنستا ہے، ٹھیک ہے، اور دونوں جنت میں داخل ہونے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ دو ایسے آدمیوں پر ہنستا ہے یا تعجب فرماتا ہے اور وہ دونوں بھی جنت میں داخل ہوتے ہیں، اور دونوں میں سے کیا ہے؟ ان میں سے ایک دوسرے کو قتل کرتا ہے۔ کیا مطلب اس کا؟ ایک نے دوسرے کو قتل کیا، ٹھیک ہے، اب ایک قاتل ہے ایک مقتول ہے، ہم؟ اب قاتل کیسے جنت میں جائے؟ لیکن یہاں پر کہا گیا پھر دونوں جنت میں داخل ہوتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا یہ کیسے ممکن؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص اللہ کی راہ میں لڑتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ شہید ہو جاتا ہے، پھر اللہ قاتل کو توبہ کی توفیق دیتا ہے اور وہ اسلام قبول کرتا ہے، پھر وہ بھی اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتا ہے، دونوں جنت۔ اس کو دیکھیے یہ مثال سے سمجھتے ہیں، حمزہ رضی اللہ عنہ کو کس نے شہید کیا تھا؟ وحشی نے، ٹھیک ہے، اب وحشی نے، حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے جنت، ٹھیک ہے، وحشی نے مسلمہ کذاب کو قتل کیا، ٹھیک ہے، اب وہ بھی بعد میں شہید ہو گئے، اور انہوں نے پھر اسلام قبول کیا، سچی توبہ کی، اور مسلمہ کو انہوں نے قتل کیا، تو پھر قاتل بھی کیا ہو گئے؟ جنت میں۔ تو یہی وہ حدیث کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ دو ایسے آدمیوں پر ہنستا ہے کہ ان میں سے ایک دوسرے کو قتل کرتا ہے، پھر دونوں جنت میں داخل ہوتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا کیسے ممکن ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص اللہ کی راہ میں لڑتا ہے اور شہید ہو جاتا ہے، پھر اللہ
कातिल को तौबा की तौफीक देता है और फिर वो इस्लाम कबूल करता है और फिर वो भी अल्लाह की राह में शहीद होता है। ठीक। तो क्या सबक मिलता है इससे? हम्म, बाज लोग ऐसे भी होते हैं जिन्होंने बड़े बड़े फितने खड़े किए होते हैं, हम्म, जिनकी वजह से बहुत से लोग मारे जाते हैं, बहुत से लोग गुमराह होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला बाद में उनको तौबा की तौफीक देते हैं, सच्ची तौबा करते हैं। अब आप देखिए खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु, हम्म, कब इस्लाम कबूल किया था उन्होंने? फतेह मक्का के वक्त, तकरीबन 22 साल के बाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने के 22 साल के बाद, अब मिशन तो पूरा कंप्लीट हो गया ना, 23 साल में तो हो ही गया, तो तब इस्लाम कबूल कर रहे हैं। ठीक है। अब जंगे उहद में क्या हुआ था, कितने सहाबा शहीद हुए थे, कैसे पासा पलटा था, ये सारी चीजें आपको पता है। लेकिन अल्लाह ताला ने तौफीक दी, सच्ची तौबा की, और फिर देखिए इस्लाम के लिए कितने फायदेमंद साबित हुए। तो अल्लाह ताला ये तौफीक देता है। तो इससे क्या पता चलता है कि इंसान चाहे कितने भी बड़ा बड़ा गुनाह कर ले, कितने भी फसाद कर ले, अगर वो सच्ची तौबा कर लेता है तो अल्लाह ताला उसको माफ कर देता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला अल गफूर और अल वदूद भी है, मोहब्बत भी करता है। तो अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। ठीक है? वदूद क्या है? वुद से है, वाव दाल दाल। वुद किसको कहता है? इंटेंस लव। देखिए एक होता है मुहिब, हब से, मोहब्बत क्या होता है? मोहब्बत। लेकिन वदूद जो होता है, वुद, ऐसी मोहब्बत के जिसके बाद किसी और की मोहब्बत नहीं आती। ठीक है। तो अलवदूद बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला, खालिस, सच्ची मोहब्बत, गहरी मोहब्बत। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आजमाइश भी बहुत ज्यादा थी ना, तो उनके लिए बहुत ज्यादा मोहब्बत की भी अल्लाह ताला बातें हैं। ठीक है। और देखिए जहां भी मोहब्बत की बात आती है ना, तो वहां पर अमल का भी जिक्र जरूर आता है। जैसे इन्ना अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, बेशक अल्लाह ताला मोहब्बत करता है मुहसिनीन को। मुहसिनीन कौन है? अमल करने वाले हैं ना। ठीक है, एहसान करने वाले। फिर इन अल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, तव्वाबीन भी क्या है? अमल है, तौबा करना। अल्लाह ताला पसंद करता है बहुत ज्यादा तौबा करने वाले। और वो युहिब्बुल मुतताहिरीन, पाक साफ रहना, ये भी अमल है। तो जहां भी अल्लाह की मोहब्बत का जिक्र आता है ना, वहां आपको किसी ना किसी अमल का जरूर जिक्र मिले। और फिर अगर अल्लाह की मोहब्बत चाहिए तो क्या आता है कुरान में? हम्म, कुरान में आता है वो कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कह दीजिए है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो फत्तबिऊनी, तो तुम मेरी पैरवी करो। किसकी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो क्या होगा? युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह ताला मोहब्बत करेगा तुमसे। अगर अल्लाह की मोहब्बत चाहिए तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो, ये कहा। तो अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा। और रसूल की पैरवी किस तरह से की जाती है? हमको मोहब्बत है, मोहब्बत है, मोहब्बत है, ये कह के नहीं, जो वो पैगाम लाए हैं उस पर अमल करो। ठीक है? फिर आखिर में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अल्लाह ताला की मजीद सिफात। देखिए अल्लाह ताला के कितने नाम है ना इस सूरे में भी। क़यामत का जिक्र है, आखिरत का जिक्र है, साथ में अल्लाह ताला के नामों का भी बहुत ज्यादा इस सूरे में आपको मिलता है। आगे फरमा रहे हैं अल्लाह ताला जुल अर्शिल मजीद, जुल अर्शी, अर्श वाला है, अल मजीद, और बुजुर्ग वो बर्तन, अर्श का मालिक है और ऊंची शान वाला है, बड़ी शान वाला है। अल्लाह ताला अर्श का मालिक है। अर्श आपको पता होगा कितना बड़ा है। ठीक है? उसका मालिक है ना। और फिर अल मजीद भी है। मजीद किससे निकला है? मीम जीम दाल। हम कहते हैं ना कुरान मजीद, मजीद के माने नहीं पता रहते हमको, हम ऐसे ही बोलते हैं। मजद किसको कहते हैं? बुजुर्गी, बुजुर्गी को, अजमत को, शान को, ऊंचाई को, बुलंदी को। ठीक है? तो कुरान मजीद है, यानी कुरान भी क्या है? बहुत बुजुर्गी वाला, अजमत वाला है, बहुत ऊंचा है, बुलंद है। और अल्लाह ताला की भी सिफत क्या रही है? जुल अर्शिल अल मजीदु, ये अल्लाह की सिफत है, अर्श की सिफत नहीं है। ठीक है, अर्श की सिफत होती तो मजरूर हालत में होता है, यहाँ मरफू है। तो अल्लाह ताला अल मजीद है।
ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو بہت عظمت والی ہے، بزرگ والی ہے. ٹھیک ہے. ہر ایک خیر اس سے پڑتی ہے. اپنے فضل سے، کرم سے سب کو نوازنے والا ہے، ذو العرش مجید. اور اس سورے میں آپ کو دیکھیے کتنے بار یہ والا پوزیشن کے بارے میں آتا ہے. ذات البروج، بروجوں والا. پھر ودود، بہت زیادہ محبت کرنے والا. ذو العرشی، عرش والا. الناری ذات الوقود، آگ جو وقود والی ہے. پوزیشن یعنی والا والا بہت سارے ہیں. تو ذو العرش المجید. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فعال لما یرید. فعال، فعال کس کو کہتے ہیں؟ یہ خود مبالغہ کا صیغہ ہے. فعالہ کرنے کو کہتے ہیں، بہت زیادہ کرنے والا. دیکھیں اس کو بھی ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے. کر گزرنے والا ہے. ٹھیک ہے، یا کر گزرتا ہے. لما یرید، واسطے اس کے جو وہ چاہتا ہے، یعنی جو کچھ وہ چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے. ٹھیک ہے. تو فعال کس سے ہے؟ مبالغہ کا صیغہ ہے، بہت زیادہ کرنے والا، بار بار کرنے والا، اوور اینڈ اوور، زبردست انداز میں کرنے والا. یعنی اللہ تعالیٰ جب کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، کوئی اس کو روک نہیں سکتا، کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا. مکمل اختیار ہے اللہ تعالیٰ کے پاس، جو چاہے کرے، جیسے چاہے کرے، جب چاہے کرے. اللہ کے فیصلے کو کوئی بدل نہیں سکتا. فعال لما یرید. اب اللہ تعالیٰ یہاں پر تاریخ کا واقعہ بیان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، شارٹ میں ہے، بس ایک آیا ہے. حل کیا، عطا کا، آئی تیرے پاس، حدیث الجنود، جنود کی خبر، لشکروں کی خبر. اور وہ لشکر کون ہے؟ بدل ہے. فرعون و سمود، فرعون اور سمود کی. کیا تمہارے پاس فرعون اور سمود کے لشکروں کی خبر پہنچی؟ اب یہ دیکھیں فرعون اور یہ سمود، ان کے بہت سارے لشکر بھی تھے نا. فرعون کے بارے میں کیا آتا ہے؟ ذل اوتاد. یہ لوگ ایسے تھے کہ جہاں پر جاتے نا وہاں پر خیمے گاڑ لیتے تھے. ان کی اتنی آرمی تھی، اتنی زیادہ ان کی کیا کہیں گے فوج تھی کہ جہاں جاتے وہاں پر اوتاد، خیمے گاڑتے تھے. تو جنود والے تھے. ٹھیک ہے. اور جنود جو ہوتے ہیں نا، ایک جیش بھی ہوتا ہے، لشکر کے لیے آتا ہے، لیکن جنود وہ لشکر ہوتا ہے جو ایک دم آرگنائزڈ ہو، جو پیڈ ہو، جس کو سیلری دی جائے. بہت زیادہ اسٹرانگ آرمی کے لیے آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیا تمہیں لشکروں کی خبر پہنچی، فرعون اور سمود کے لشکروں کی؟ تو ان کے لشکر کیسے تھے؟ بہت زیادہ آرگنائزڈ، ایک دم ڈسپلین تھے، اور بہت زیادہ اسٹرانگ بھی تھے. اور پھر بل الذین کفروا فی تکذیب، بلکہ الذین وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، فی تکذیب جھٹلانے میں، مگر جنہوں نے کفر کیا اور وہ جھٹلانے میں لگے ہوئے. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ہمیں، تکذیب جو ہوتا ہے ہمیشہ کے لیے آتا ہے، ہمیشہ انہوں نے جھٹلایا. جو بھی ان کے سامنے بات پیش کی گئی ان کے رسول نے، تو انہوں نے کیا کیا؟ جھٹلایا اس کو. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا پھر؟ واللہ من ورائہم محیط. اور اللہ نے، اور اللہ تعالیٰ من ورائہم، ان کے پیچھے سے. دیکھیے ورا جو ہے نا، یہ اسم الازداد میں سے ہے. اسم الازداد کس کو کہتے ہیں؟ اسماء الازداد، ازداد ضد سے ہیں، یعنی ایسے اسماء، ایسے نام جو ضد میں ہو، ضد کے بھی معنی دیتے ہیں، اپوزٹ بھی آتے ہیں اس میں میننگ. ٹھیک ہے. یعنی ورا کے معنی آگے اور پیچھے دونوں لیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ایسے بہت سارے الفاظ ہم قرآن میں پڑھتے ہیں جو کیا ہے، اپوزٹ کے بھی معنی دیتے ہیں. تو یہاں پر کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے آگے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی محیط، گھیرے ہوئے ہیں، احاطہ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. ایک سمت میں نہیں ہے، بلکہ آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر طرف سے اللہ تعالیٰ نے ان کو گھیرے میں لے رکھا ہے. ٹھیک ہے. تو انسان کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہے، اس کے اعمال بھی اللہ کے کنٹرول میں ہے، اور وہ خود بھی اللہ کے کنٹرول میں. ہر حالت میں، ہر حرکت، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے احاطے میں ہے، مکمل طور پر اللہ کی گرفت میں ہے. کوئی بھاگ نہیں سکتا، نہ خود بچ سکتا ہے، نہ اپنے اعمال کو چھپا سکتا ہے. جیسے کسی کو پوری طرح مٹھی میں لے لیا جائے نا، تو کیا ہوتا ہے؟ کوئی راستہ بچتا نہیں ہے. جیسے پولیس کیا کرتی ہے، اب چور بھاگتا ہے، ٹھیک ہے، ادھر بھاگ رہا ہے، ادھر بھاگ رہا ہے، اب پولیس سامنے سے آ گئی اور پیچھے بھی پولیس ہے.
दाएं भी है, बाएं भी है, तो वो एक तरह से क्या है, हर तरफ से उसको चारों तरफ से घेरे में ले लिया। तो अब क्या है, कहीं से बच ही नहीं सकते। तो अल्लाह ताला वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत, माना कि अल्लाह ने उनको घेरे में ले रखा है। बल हुआ, बल्कि हुआ वो कुरान मजीद, बल्कि वो कुरान मजीद है। उनके झुटलाने से इस कुरान का कुछ नहीं बिगड़ता, बल्कि ये कुरान क्या है, मजीद है। मजीद फिर से बुलंद है, अजमत वाला है, शान वाला है, राइट। और कहाँ पर है, फी लौह महफूज, लौह महफूज में है, ठीक है। लौह किसको कहते हैं, लाम वाव हा, तख्ती को, जिस पर कुछ लिखा जाता है। तो वहां पर अल्लाह ताला के पास वो कुरान जो है एकदम लिखा हुआ महफूज जगह है, कि उसकी हिफाजत भी मुतताहिरीन करते हैं, पाकीज़ा फरिश्ते उसको सिर्फ छू सकते हैं, ठीक? तो भी लौह महफूज, उसको लौह में यानी वहां पर अल्लाह ताला के पास महफूज किया गया है, लिखा हुआ है, ठीक है। तो बल क्या है यहाँ पर, बल हर्फ इजराब कहते हैं, ठीक है। बल हुआ कुरान मजीद, यानी पीछे की बात की तकजीब और आगे की बात की तस्दीक, ठीक है। माकबल तकजीब और माबादा तस्दीक, ये होता है हर्फ इजराब। तो पीछे की बात की तकजीब क्या है, यानी तुम कहते हो अल्लाह ताला से बच जाओगे, छुप जाओगे, नहीं नहीं नहीं, अल्लाह ताला ने तो तुमको घेरे में ले रखा है, ठीक है। जो पिछली बातें तुम कर रहे हो ना, हम्म, जो शुबहात है, जो शक है तुमको, वो सब गलत है। हकीकत क्या है कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है, और ये खैर व बरकत से भरपूर है, बड़ी शान वाला है, बुलंद है। हम्म, शैतानों की हर किस्म की कारीगरी से महफूज रखा गया है, मुकम्मल हिफाजत में है। इसको कोई चुरा नहीं सकता, इसमें कोई तब्दीली नहीं कर सकता, कोई कमी पेशी नहीं कर सकता। ये अल्लाह ताला की हिफाजत में है, ठीक है। कोई भी ना, फरिश्ते भी इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं ना कोई, ठीक है। कहाँ पर है, फी लौह महफूज में, एकदम सेफ जगह पर है। एक जगह ये भी आता है फी किताब मकनून, यानी एक छुपी हुई महफूज किताब में है, ठीक है। तो लौह लिखी तख्ती को कहते हैं ना, तो कुरान भी क्या है, लिखा हुआ है, महफूज है, ठीक है। ऐसा लिखा हुआ है कि उसकी इबारत जो है, उसका टेक्स्ट मिट नहीं सकता, उसको कोई बदल नहीं सकता, ठीक है। जैसा है वैसा ही हमेशा वो रहे, ठीक है। तो ये है सूरह बुरूज। अब देखिए आप इसका इसका आप थोड़ा सा स्टाइल देखिए यहाँ पर, लास्ट की जो आयत है ना, उसमें आप देखिए कि एक खलखला है। तजवीद देखिए, तजवीद में क्या होता है, कोई आ, कोई लफ्ज के आखिर में दाल, काफ, तोई, कुतुब जद जो आता है, ये इन अल्फाज में से अगर कोई एंड होता है कोई लफ्ज के, तो वहां पर कलकला करते हैं, वहां पर एक झटका देते हैं, जर्क देते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए अल्फाज, इन्ना बतशा रब्बिका लशदीद, यहाँ से शुरू, आयत नंबर 12 से, लशदीद, युईद, वदूद, मजीद, युरीद, जुनूद, समूद, ठीक है। तकजीब, ब, ये भी है कलकला है। मुहीत, यहाँ भी कलकला है। कुरान मजीद, तो कैसा है स्टाइल, एकदम कलकले के साथ, एक झटका है वहां पर, लेकिन आखिर में वो कलकला स्टॉप, फी लौहिल महफूज। आखिर में क्यों स्टॉप, क्योंकि वो अब महफूज जगह है, right? कलकला में क्या है, थोड़ी हरकत है, right? लेकिन महफूज कर दिए उसको, उसको सेव कर दिए, तो वो एक अच्छी जगह पर हिफाजत में है। तो यहाँ पर कलकला भी स्टॉप हो। तो ये भी एक खूबसूरती है इस सूर्य की। तो क्या है सूर्य बुरूज में, अल्लाह ताला सबसे पहले तो कसम खाए हैं, कस्मों के जरिए से बात शुरू की गई इब्तिदा में आसमान की, और उसको गवाह भी बनाया गया है, राइट। फिर असहाबे उखदूद की बात की गई है, राइट। फिर जालिमों का अंजाम और मोमिनों के बदले के बारे में बयान किया गया है, राइट। फिर अल्लाह ताला की सिफात आई, बहुत सारी सिफात, युबदी व युईद, अल गफूर अल वदूद, जुल अर्शिल मजीद, फ़आलुल लिमा युरीद, ये भी सिफात थी। फिर पिछली कौम की मिसाल दी गई, फिरौन और समूद का जिक्र किया गया, उन्होंने भी जुल्म किया, इनकार किया, आखिरकार उनका अंजाम सामने है तुम्हारे। तो ये तारीख में भी
تاریخ بھی خود گواہ ہے کہ پچھلے واقعات بھی خود گواہ ہے کہ ظلم کا انجام برا ہے. پھر قرآن کی عظمت کی بات کی گئی آخر میں. یہ کتاب بہت بلند مرتبہ کتاب ہے, لوح محفوظ میں محفوظ ہے, پوری حفاظت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو. درود شریف پڑھ لیتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا